अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। रबीउल अव्वल का माह मुबारक चल रहा है। आप ये 3 काम ज़रूर करें। अगर ये अपनी लाइफ चेंज करना चाहते हैं, आप अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, तो ये 3 काम करना आपके लिए एक मौका है बदलने का, समझें। बहुत से लोग ये कहते हैं कि हमारी ज़िंदगियों में सुकून नहीं, हम बहुत परेशानी की हालत में बहुत परेशान बैठे हैं। मैं यकीन से कहती हूँ कि अगर आप ये अमल कर लें तो आपकी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाएगी। वो काम ऐसे हैं कि आप रबीउल अव्वल है, आपको पता है, इसमें तो हर अमल की ही कीमत लग रही है, हैं? तो सबसे अज़ीम इंसान कायनात के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में उनकी विलादत हुई, पैदाइश हुई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई इस माह में, इससे मुबारक महीना कौन सा हो सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी का इजहार करना चाहिए, लेकिन ये 3 काम ज़रूर करें। नंबर 1 जो है वो है दुरूद पाक की कसरत। जितना हो सके दुरूद पाक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हदिया कीजिए। जैसे मैं और आप पहले भी हम लोग बांटते रहे, हदिया करते रहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और अभी भी मैं और आप यही कर रहे हैं कि दुरूद पाक को पढ़ रहे हैं हम लोग सारे 500 दफ़ा। आप सबको पता है, मैं भी पढ़ रही हूँ, आप भी पढ़ रही हैं, और हम भेज रहे हैं, आप और भी इसमें शामिल होइए। और फिर सबसे बड़ा सवाल बच्चियाँ करती हैं कि बाजी क्या हम दुरूद पाक को बग़ैर वज़ू के भी पढ़ सकते हैं? जी बिल्कुल, बग़ैर वज़ू के भी दुरूद पाक को पढ़ सकती हैं। कसरत के साथ दुरूद पाक को पढ़ें। दुरूद पाक को पढ़ने के लिए वज़ू भी ज़रूरी नहीं है, आप बग़ैर वज़ू भी दुरूद पाक पढ़ सकती हैं। बग़ैर वज़ू भी दुरूद पाक पढ़ेंगी तो आपका वज़ू दुरूद पाक कबूल हो जाएगा इंशाअल्लाह। बग़ैर वज़ू के भी दुरूद पाक पढ़ सकती हैं आप। और जो शख्स भी एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पे 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। तो हम सब ने शुरू किया हुआ है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह पाक मुझे और आपको जो है अजर दे इस पर, और हमारे घरों में बरकतें नाजिल फरमाए। अगर आप छोटा दुरूद पाक पढ़ना चाहते हैं तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। कितना वक्त लगा देखें, 10 रहमतें नाजिल होंगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, 10 गुनाह आपके मिटा दिए जाएंगे, 10 दर्जात आपके बुलंद कर दिए जाते हैं। तो एक काम जो मैंने करने का कहा वो ये कि दरूद पाक की कसरत करनी है। किस में? माह रबीउल अव्वल में। रबीउल अव्वल के महीने में दुरूद पाक की कसरत करनी है, पहला काम। दूसरा काम क्या है? सदका और खैरात को बढ़ा दीजिए। जितना बढ़ा सकते हैं सदका और खैरात को बढ़ा दें। आजकल तो ज़रूरत है, आपको पता है, बहुत सारे लोगों को ज़रूरत है सदक़े की, तो आप उनको ज़रूर सदका दीजिए। मुस्तहिक लोग इतने हैं कि बेचारे फ़ोन करते हैं, कहते हैं ज़रूर सदका दें आप सबको। आप चाहें तो हमारे पास भी भिजवा सकते हैं, हम भी दे सकते हैं मुस्तहिकीन को, जिनको ज़्यादा ज़रूरत है और जो दीन का काम करेंगे तो आपको सवाब मिलेगा। आप चाहें तो अपने करीब वाले इलाकों में भी दे सकते हैं। सदका ज़रूर करें, ये दूसरा काम है। सुलह रहमी से पेश आएँ, सदका दें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत पसंद है। इस माह में नेकी का काम है। क्या है दूसरा काम? सदका, दुरूद व सलाम और सदका। फ़ोटो सेशन से थोड़ा गुरेज़ करें कि किसी को दिया और उसकी तस्वीर लगा दी कि देखो हमने रबीउल अव्वल में दिया, हमने बांटा, हमने जूस बांटे, हमने ये किया, हमने वो। तस्वीरें ना लें, बिरयानी का डब्बा दे के उसकी तस्वीरें ना बनाएं। अल्लाह का वास्ता दिया है तो उसकी तशहीर ना करें, तशहीर ना करें। ये दूसरा काम है। क्या है? सदका और खैरात। जितना सदका और खैरात करेंगे उतना इंशाअल्लाह आपको सवाब मिलेगा। और अपना मुताल्ला ज़रूर कीजिए, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताल्ला। तीसरा काम, मुताल्ला ज़रूर करें, सीरत ज़रूर पढ़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आपके नज़दीक जो भी आपका ऑथेंटिक मुफ्ती है उसकी लिखी हुई एक किताब सीरतुन नबी पे ज़रूर लेकर आएँ। कम से कम रबीउल अव्वल के महीने में, ख़ास इस महीने को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ने में लगाइए।
زندگی کو پڑھیے، آپ کی لائف چینج ہو جائے گی، یقین کریں اگر آپ سیرت، یہ 3 کام، سب سے پہلا کیا ہے؟ درود پاک کی کثرت، دوسرا کیا ہے کہ صدقہ خیرات کھلا بانٹے اللہ کی راہ میں، بانٹ کے جتنا بانٹ سکتے ہیں اللہ کی راہ میں بانٹیں، تیسرا کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ ضرور کریں، پورا مہینہ ہے آپ کے پاس، اس میں ایک بک لے لیں، اس کو ختم کریں اور ضرور آپ جو ہے وہ سیرت کا مطالعہ کریں، اپنے بچوں کو روزانہ سیرت میں سے کم از کم 2 یا 3 احادیث ضرور سنائیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ کر ان کو ضرور سنائیے۔ آپ دیکھیں آپ کے بچوں کی زندگیوں میں کتنی تبدیلی آئے گی انشاءاللہ جب آپ اپنے بچوں کو سیرت پڑھ کر سنائیں گی، اور آپ سنائیں گی نہیں تو پھر کیسے تبدیلی آئے گی؟ سیرت پڑھنے سے آپ سوچ نہیں سکتی حیران کن تبدیلیاں آپ کے بچوں کی زندگی میں آئیں گی، حیران کن تبدیلیاں، حیران کن۔ آپ کو لگ رہا ہے بظاہر کہ میرے بچے سن نہیں رہے، وہ تو ادھر جا رہے ہیں، وہ تو ادھر جا رہے ہیں، وہ تو سنتے ہی نہیں ہیں، وہ تو بیٹھتے ہی نہیں ہیں، بے ادبی ہو رہی ہے، بے ادبی نہیں ہو رہی۔ آپ پڑھیں سیرت، روزانہ کے 2 پیج اپنے گھر میں سیرت کے پڑھیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گی آپ کی زندگی میں کتنی برکتیں اللہ دے گا انشاءاللہ۔ آپ روزانہ کے 2 پیج ہی پڑھیں، لیکن پڑھیں ضرور، آپ کے گھر میں وہ برکت آئے گی، آپ کی زندگی میں وہ تبدیلی آئے گی جو آپ نے سوچی نہیں ہوگی انشاءاللہ، جو آپ نے سوچی ہی نہیں ہوگی کہ میری زندگی میں یہ کیا تبدیلی آ رہی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو اپنے گھر میں سیرت کا مطالعہ ضرور رکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے گھروں کو تبدیل کر دیں گے۔ 3 کام بتا دیے میں نے آپ کو جو بہت آسان ہے، سب سے پہلے درود پاک کی کثرت، دوسرا صدقہ خیرات، اور تیسرا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب اپنے گھر میں لائیں اور اس کا مطالعہ کریں، اس کا مطالعہ ضرور کرنا ہے۔ آپ نے مجھ سے وعدہ کریں کہ جتنی بہنیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں ساری سیرت کی کتاب، کسی بھی اوتھینٹک مفتی جس کو آپ مانتی ہیں، میں نہیں کہتی کہ آپ اس مفتی کی لیں اس کی لیں، جس کو بھی آپ مانتی ہیں اس مفتی کی کتاب لیں اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھیں کہ غم میں، خوشی میں، سفر میں، گھر میں، بچوں کے ساتھ، شوہر بیوی کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ ان کے معاملات اصل میں کیا تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رہتے تھے، بستے تھے، کیا کیا ایسا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں خوبصورت لمحے آئے، اور انہوں نے کیا کیا کیا، غصے میں وہ کیا کرتے تھے، جب انہیں کسی خوشی ہوتی تھی تو وہ کیا کرتے تھے، یہ ساری چیزیں آپ کو سیرت ہی سے معلوم ہوں گی۔ شروع کیجیے آج سے انشاءاللہ سیرت کو پڑھنا، تاکہ اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں وہ والا پوائنٹ لے آئے جس کی تلاش کے لیے آپ صبح اور شام دعائیں مانگتے ہیں۔ آپ نے سیرت کی کتاب کا پہلا پیج ہی پڑھنا ہے نا، تو آپ کی زندگیاں بدل جانی ہیں انشاءاللہ۔